अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में मुझे देख रहे हों, इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। दोस्तों, आप और हम सभी ये जानते हैं कि वक्त को तो गुज़रना होता है, ये गुज़रता रहता है, भले अच्छा हो या बुरा हो, लेकिन इसको भला कोई कहाँ रोक सकता है। इसकी तो बिल्कुल वही मिसाल है कि आपकी मुट्ठी में रेत है, वो फिसलती चली जाती है और आप कुछ कर नहीं सकते, आप उसे रोक नहीं सकते। और बाज़ मर्तबा तो इतना दबे पाँव गुजरता है कि आपको इसकी आहट भी सुनाई नहीं देती। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत यानी वज़ीर आज़म इमरान खान की हुकूमत को आए हुए 3 बरस मुकम्मल हो गए। मैं चंद रोज़ पहले एक प्रोग्राम देख रही थी जो उनकी 3 साला कारकर्दगी पर था, और जिसमें ये सब कुछ बताया जा रहा था कि किस तरह से मईशत बेहतर हुई है और जो ज़र मुबादला के ज़खायर हैं उनमें इजाफ़ा हो गया है, और ये कि गाड़ियों की बहुत फ़रोख्त हो रही है, जिससे ये अंदाज़ा होता है कि लोगों के मुआशी हालात पहले से बेहतर हो रहे हैं। तो यहाँ तक तो सब कुछ ठीक था, लेकिन जब कैमरा यहाँ से आम आदमियों की तरफ, आम शहरियों की तरफ मुड़ा, तो वहाँ पर फिर वही था, एक ही रद्द अमल था, एक ही जवाब था कि जी हमारी ज़िंदगियों में तो कोई तब्दीली नहीं आई, हम तो जैसे पहले थे वैसे ही अब हैं। हाँ, ये ज़रूर हुआ है कि महंगाई कुछ ज़्यादा हो गई है, मगर ज़िंदगी बस वैसे ही चल रही है, इसमें कोई तब्दीली नहीं आई है। तो मुझे यूं लगा ये प्रोग्राम देख कर कि अरे ये बातें तो मैं बहुत बरसों पहले भी सुन चुकी हूँ, और बहुत सी यादें मेरी समाज से आ टकराई। और मुझे 2006 का अपना एक प्रोग्राम याद आया जो मैंने किया था 2006 यानी दिसंबर में, साल के इख्तिताम पर। और उस प्रोग्राम का ये मौजू था कि साले रफ्ता कैसा गुजरा और साले 9 में आपकी क्या उम्मीदें हैं, क्या ख्वाब है, क्या ख्वाहिशें जो आप चाहते हैं कि पूरी होनी चाहिए। तो इस प्रोग्राम के लिए मैंने हर मकतब फ़िक्र से और हर शोबे ज़िंदगी से लोगों से बात की थी, जिसमें एक खांचा फरोश से लेकर साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ तक शामिल थे। सबसे पहले मैंने इस प्रोग्राम के लिए कराची के एक खांचा फरोश से बात की, तो उनके अल्फाज मुझे आज तक याद हैं। वो बोले कि बाजी हमसे क्या पूछती हो, गरीबों के पास बताने के लिए क्या होता है, और बस दिन के 10-11 बजे यहाँ आ जाते हैं, रात 10-11 बजे तक यहाँ होते हैं, दिन के आखिर में 200-300 रुपए लेकर उठते हैं। कारोबार बढ़ाने को बहुत जी चाहता है, मगर कैसे बढ़ाएं, कोई ऐसा जरिया ही नहीं है। मेरे इस सवाल पे कि अच्छा अब अगले साल के क्या इरादे हैं, कोई ख्वाहिश है जो आप पूरी करना चाहते हो साले 9 में, तो बोले कि जाएं बाजी, हमसे मजाक ना करें, हमारी क्या ख्वाहिश और क्या ख्वाब हैं। गुज़श्ता बरस भी पपीते बेच रहे थे, आइंदा बरस भी पपीते ही बेचते रहेंगे। हमें तो ये भी पता नहीं पड़ता कि कब दिन गुजर गया, कब दिन डूबा और कब रात आई, कब साल गुजर गया और कब साले 9 शुरू हो गया। ये एक अनजाना सा चेहरा पाकिस्तान के करोड़ों शहरियों की जिंदगियों का अहवाल बता गया, जिनकी जिंदगियों में कोई हुकूमत आए कोई हुकूमत जाए, बरस हा बरस उनकी जिंदगियों में कोई तब्दीली नहीं आती है। यकीन जानिए कि दुख की एक लहर ने मुझे अपनी लपेट में ले लिया। और सिर्फ गरीब अवाम ही नहीं, पाकिस्तान में सियासत के खदोखाल भी तो नहीं बदले। और जैसा कि मैंने आपको बताया था प्रोग्राम के शुरू में कि मैंने इसके लिए हर शोबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद और शख्सियात से बात की थी, तो पाकिस्तान के 2 मरतबा के मुंतखब वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ पाकिस्तान में फ़ौज की जानिब से वज़ारत उज़्मा से माज़ूल होने के बाद और सऊदी अरब में जला वतनी काटने के बाद 2006 में लंदन आ गए थे।
کہا جاتا ہے کہ سعودی عرب جلاوطنی کے موقع پر یعنی جس وقت ان کو ملک سے بے دخل کیا گیا تو اس کے ساتھ یہ شرط بھی رکھی گئی تھی کہ میاں نواز شریف اب سیاست میں بالکل کوئی حصہ نہیں لیں گے. لیکن اس کا کیا کیجئے کہ میاں صاحب کا تو دل ہی سیاست پر دھڑکتا ہے. میرے اس سوال پر کہ 2006 یعنی سال رفتہ کیسا گزرا تو میاں صاحب بولے کہ آپ نے بھی مجھے کہاں پہنچا دیا. ہم کہاں جا رہے تھے؟ ہم تو ترقی کے راستے کھول رہے تھے مگر ہم کدھر نکل گئے. اور پھر یہ بولے کہ میرے خیال سے تو سیاسی نقطۂ نظر سے اور سیاسی نقطۂ نگاہ سے پاکستان کا ہر سال نو سال رفتہ سے کہیں بدتر اور مایوسیوں سے لبریز ہوتا ہے. ان کا یہ کہنا تھا کہ میرے ملک پر اس وقت سیاہ بادل ہیں تو بھلا بتائیے کہ میں کیسے خوش رہ سکتا ہوں. لیکن عوام کو یہ چاہیے کہ وہ امید کے دیے روشن رکھیں کیونکہ جمہوریت کی منزل کو پانے کے لیے عوام کو بھی اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، انہیں بھی جاگنا ہوگا کیونکہ جرنیلوں کو بیرکوں میں واپس بھیجوانا کچھ آسان تو نہیں. آپ لوگوں کو یہ بھی یاد ہوگا کہ 2006 میں بلوچستان کے ایک رہنما نواب اکبر بگٹی کا فوج کے ساتھ تصادم ہوا تھا جس میں وہ مارے گئے تھے. یہ خبر کئی ہفتوں تک شہ سرخیوں کا موضوع بنی رہی. میں نے کوئٹہ میں ایک سیاسی رہنما محمود خان اچکزئی کو ٹیلی فون کیا اور جب ان سے بات کرنے کی کوشش کی تو بہت سخت اکتائے ہوئے بولے، کیا پوچھتے ہو، کیا تم سے کہیں، چھوڑیں کسی اور سے بات کریں، ہمارے پاس تو کرچیوں کے سوا کچھ بھی نہیں، مسکرانے کے لیے کچھ بچا ہی نہیں. مگر میرے بہت اصرار پر مستقبل کے بارے میں ایک سوال کے جواب میں انہوں نے یہ کہا کہ اگر پاکستان کو 21ویں صدی کا ایک جمہوری ملک بننا ہے تو اسلام آباد کے حکمرانوں کو یہ سمجھنا چاہیے اور یہ جاننا ہوگا کہ ایسا پاکستان ایک کثیر قومی ملک ہوگا جس میں تمام اقوام کو یکساں حقوق حاصل ہوں گے اور جس میں خفیہ اداروں کا ملکی سیاست میں کوئی کردار نہیں ہونا چاہیے. لیکن یوں لگتا ہے پاکستان کے حالات نے نہ بدلنے کی قسم کھا رکھی ہے. بہرحال یہ بہت ہی سنجیدہ باتیں تھیں لیکن چلتے چلتے ایک چھوٹا سا مختصر سا ذکر جسے سن کر آپ یقیناً مسکرا دیں گے اور یہ بات ہے مولانا فضل الرحمان کی. ان کے پاس ہمیشہ ہی کہنے کے لیے کچھ نہ کچھ ہوتا ہے، چاہے وہ سیاسی معاملہ ہو، مذہبی نکتہ ہو اور یا شعر و شاعری کا ذکر. جب میری ان سے اسی پروگرام کے سلسلے میں بات ہوئی تو وہ بہت ہی اچھے موڈ میں تھے. جنرل مشرف کے دور اقتدار میں وہ جو تمام مذہبی جماعتیں تھیں جن کو سب کو ملوا کر ایک اتحاد بنوا دیا گیا تھا متحدہ مجلس عمل، مولانا فضل الرحمان اس میں تھے اور موجودہ خیبر پختونخوا یعنی شمال مغربی سرحدی صوبہ اس میں متحدہ مجلس عمل کی حکومت تھی. اس گفتگو میں مولانا نے یہ دعویٰ کیا کہ میں کوئی شاعر تو نہیں ہوں مگر میرے سامنے کوئی غلط شعر نہیں پڑھ سکتا. تو اس موقع پر انہوں نے کچھ حسب حال اشعار بھی سنائے تھے لیکن افسوس کہ میرے ذہن سے وہ اشعار بالکل نکل گئے. البتہ مجھے یاد ہے کہ میرے کہنے پر انہوں نے اس شعر کو مکمل کیا تھا، گو کہ یہ کسی غزل کا نہیں، ایک فلمی گیت کا پہلا شعر ہے. میں شاعر تو نہیں مگر اے حسین جب سے دیکھا ہے میں نے تجھ کو شاعری آ گئی. کتنا اچھا ہوتا کہ آپ لوگ یہ شعر، یہ مصرع مولانا فضل الرحمان کی آواز میں ہی سنتے. لیکن چلے خیر، پھر کبھی موقع ملا تو ضرور ان سے شعر و شاعری پر بات ہوگی. آج کا کالم یہیں تک، آپ کی رائے کا انتظار رہے گا. خدا حافظ.